With the name of Allah, the most gracious and the most merciful. व्यूअर्स, हमारा जो टॉपिक है बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक हम लेके चल रहे हैं। अमेरिका और रशिया के ताल्लुकात जो पिछले 20 से 30 साल में गुजरे, हर जो 5 से 6 साल का टेन्योर है उसमें मुख्तलिफ वाक़यात रूनुमा हुए जो हम बारी बारी डिस्कस कर रहे हैं। बहुत इंटरेस्टिंग सिनेरियो है अमेरिका और रशिया के जो ताल्लुकात हैं उनको देखने का। तो उसमें आज जो हमने बात स्टार्ट करनी है वो यहाँ से कि जो लास्ट डेज चल रहे थे बराक ओबामा के 2013-14 में, उसके अंदर हम ये देखते हैं कि जो प्यूटिन का स्टांस है, रशिया के जो प्रेसिडेंट थे उनका जो स्टांस था वो ये था, बिल्कुल एंटी यूएस थे वो, और उनका जो स्टांस था वो बेसिकली ये था कि जो अमेरिका है वो सिर्फ नॉन स्टेट एक्टर्स के थ्रू रशिया की जो पॉलिटिक्स है उसके अंदर इंटरफेरेंस करना चाहता है। आज जो हमने चीज़ मेनली डिस्कस करनी है वो एक तो ट्रंप का जो पीरियड है, प्रेसिडेंशियल पीरियड जो था उसको डिस्कस करना है, और उससे पहले जो लास्ट डेज थे बराक ओबामा में उनमें जो अमेरिकन स्टांस था और जो ड्रामेटिकल चेंजेस थी उनको बेसिकली डिस्कस करना है। लास्ट जो ईयर्स थे बराक ओबामा के, उसमें हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव जो है वो चीज़ें होना शुरू होती हैं, क्योंकि प्यूटिन बिल्कुल अगेंस्ट था इसके, और अब सीन ये चल रहा था कि अमेरिका जो था वो वर्क करना चाहता था, अमेरिका जो था वो बिल्कुल अगेंस्ट जो है वो रशिया के कुछ इकदाम उठाना चाहता था। वो लास्ट पे जो 2013-14 में कुछ मामला हुए वो क्या थे वो हम देखते हैं। क्रीमियन जो क्राइसिस होता है, क्रीमियन क्राइसिस के बाद बहुत ज़्यादा डिटेरियोरेट होते हैं ताल्लुकात अमेरिका और रशिया के। उसमें अमेरिका जो है वो क्या स्टांस लेता है रशिया के खिलाफ, वो ये देखता है, और वो ये करता है कि यूएसए यूरोपियन अलाइज के साथ कोऑपरेट करके उसके साथ मिल के दो तरह से रशिया को हिट करता है। एक पॉलिटिकली रशिया को हिट करता है, और दूसरा इकोनॉमिक अनस्टेबिलिटी पैदा करता है, मुख्तलिफ चीज़ों पे बैन्स लगा के रशिया के ऊपर। दो तरह से बराक ओबामा का जो लास्ट 2 ईयर्स होते हैं उसके जो पीरियड होता है उसके अंदर वो दो तरह से रशिया को हिट करता है, विद द कोऑपरेशन विद यूरोपियन कंट्रीज। एक इकोनॉमिकली अनस्टेबिलिटी पैदा करता है रशिया की, और दूसरा पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी पैदा करता है रशिया में मुख्तलिफ टैक्टिक्स के जरिए। इसके बाद मज़ीद हम ये देखते हैं कि अब जब प्यूटिन देखते हैं कि हमारे खिलाफ ये सारी चीज़ें चल रही हैं, तो प्यूटिन एक रिवेंज के तौर पे एक काम करते हैं जो यूरोपियन स्टेट्स के भी खिलाफ होता है और एंटी अमेरिकन स्टांस होता है। उसमें प्यूटिन क्या करते हैं कि जो सीरिया वॉर चल रही होती है, सीरिया के अंदर लेट 2015 में जब असद रिजीम चल रहा होता है उसके अंदर प्यूटिन जो है वो उस रिजीम को सपोर्ट करते हैं। ना सिर्फ वो मिलिट्री ट्रूप्स के साथ उसकी सपोर्ट करते हैं, बल्कि यूएस मिलिट्री के अगेंस्ट यूनाइटेड नेशंस में भी उसकी हमायत करते हैं कि सीरिया की जो वॉर है उसके अगेंस्ट यूनाइटेड नेशंस में भी अपना स्टांस देते हैं, और दूसरा उसकी मिलिट्री ट्रूप्स के हवाले से भी, उनकी डिटरेंस को बढ़ाने में उनकी मिलिट्री के हवाले से भी सीरिया की बेतहाशा मदद करते हैं। इसमें कुछ एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये भी आती है, इसी दौरान हम देखते हैं कि चाइना जो है वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भरपूर रशिया का इस स्टांस पे साथ देता है। इसी दौरान हम थोड़ा सा आगे जाके लेट 2015 में हम देखते हैं कि 2 कंट्रीज़ और भी इस चीज़ के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। वो कौन से कंट्रीज़ हैं? वो ईरान और तुर्की। इन 2 कंट्रीज़ ने, ईरान और तुर्की ने, ये मिलते हैं रशिया के साथ, और हम देखते हैं कि बहुत सी जगहों पे इनकी मीटिंग्स होती हैं इस सीरिया के इशू को रिजॉल्व करने के लिए। इसमें ईरान, तुर्की और रशिया की मीटिंग्स होती हैं जो कि जिसके अंदर 2 जगह भी आती हैं। वो कौन कौन सी हैं? एक एस्टना, काज़ाकिस्तान का शहर, उसके अंदर इनकी एक मीटिंग होती है। एक सोची, रशिया का शहर, उसके अंदर भी इनकी मीटिंग होती है। ये चीज़ें जो हैं ये बिल्कुल टाइम के साथ साथ हमारे सामने आ रही होती हैं कि पहले चाइना स्टैंड करता है रशिया के साथ, और उसके बाद हम देखते हैं कि रशिया के साथ तुर्की और ईरान भी शामिल होता है, और कई जगह पे इनकी मीटिंग्स होती हैं जिसमें ये सीरिया के जो इशू है उसको रिजॉल्व करने के लिए ये मिल बैठते हैं और आपस में मीटिंग करते हैं। इसके बाद हम ये देखते हैं कि ट्रंप का जो दौर हुकूमत स्टार्ट होता है लेट 2015 में, उसमें क्या चेंजेस आती हैं।
بیسیکلی یہ جو ٹرمپ کا دور حکومت ہے یہ بہت انٹرسٹنگ ہے. اس کے اندر وہ چیزیں سامنے آتی ہیں ایسی ایکسپیکٹ نہیں کی جا رہی ہوتی لیکن وہ چیزیں سامنے آتی ہیں ٹرمپ کے دور حکومت میں, کیونکہ بیسیکلی جو ٹرمپ کا مائنڈ سیٹ تھا اسٹارٹ میں جیسے ہی وہ پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئے, اس کے بعد ٹرمپ کا جو اپنا مائنڈ سیٹ تھا وہ یہ تھا کہ پیوٹن کو وہ ایک اسٹرانگ لیڈر مانتے تھے, اسٹرانگ مین لیڈر جو ایک رشیا کے کنٹری کو لیڈ کر رہا ہے, اور وہ یہ چاہتے تھے کہ رشیا کے ساتھ بہترین تعلقات کو لے کے چلا جائے. اور لیکن ہم جو چینجز دیکھتے ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ جو یو ایس کانگریس ہے اس کے اندر ایک بائی پارٹیزن کنسنسس ہوتا ہے جس کے اندر یہ طے کیا جاتا ہے کہ رشیا کے اگینسٹ جو ہے وہ پالیسیز کو بنایا جائے گا اور رشیا کو پنش کیا جائے گا. لیکن وجہ جو ہے وہ یہ سامنے رکھی جاتی ہے کہ رشیا نے جو پریزیڈینشیل الیکشنز ہوئے ہیں ان کے اندر پولیٹیکل انٹرفیئرنس کی ہے, یہ ایک سٹانس سامنے رکھا جاتا ہے بائی پارٹیزن کنسنسس کے اندر. امریکہ کی کانگریس کے اندر ٹرمپ کا سٹانس ہے وہ یہ تھا کہ میں نے رشیا کے جو پریزیڈنٹ ہیں پیوٹن ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے, لیکن سٹارٹ میں ہی یہ کانگریس کے اندر یہ بائی پارٹیزن کنسنسس ہوتا ہے جس کے اندر ہمیں یہ چیز سامنے آتی ہے کہ امریکہ کا جو سٹانس ہے وہ ٹوٹلی اگینسٹ رشیا ہے. اس کے بعد کچھ چیزیں ہیں جو ٹرمپ کے دور حکومت میں ہمارے سامنے آتی ہیں, وہ یہ ہے کہ 2017 اور 18 میں لیٹ 2017 اینڈ 18 میں ایٹ دا اسٹارٹ آف 2018 کچھ بہت حیران کن چیزیں سامنے آتی ہیں. وہ یہ کہ دو قسم کے پیپرز سامنے آتے ہیں. وہ کون کون سے ہیں؟ نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی آف امریکہ اینڈ نیشنل ڈیفنس اسٹریٹجی, یہ دو قسم کے جو پیپرز ہیں وہ سامنے آتے ہیں لیٹ 2017 کے اندر ان دا ایرا آف ٹرمپ. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر بالکل واضح طور پہ یہ چیز لکھی ہوتی ہے کہ جو ورلڈ پاورز ہیں جن کے اندر چائنا اور امریکہ ہے اس کے اگینسٹ پالیسیز کو بنایا جائے گا, اور یہ جو امریکہ ہے اس کے جو اسٹرانگیسٹ ارائیولز ہوں گے ان کے اندر بھی چائنا اور رشیا ہوگا جس کے اگینسٹ ساری پالیسیز کو بنایا جائے گا, اور ان سے ہر حالت میں نمٹا جائے گا. چائنا سے اور رشیا سے ان سے ہر چیز کا حساب لیا جائے گا. یہ ان پیپرز کے اندر جو نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی اور نیشنل ڈیفنس اسٹریٹجی کے پیپرز لیٹ 2017 میں ٹرمپ کے پیریڈ کے دوران ہمارے سامنے آتے ہیں, اس کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ٹوٹلی اگینسٹ چائنا اینڈ رشیا اسٹریٹجیز کو آگے بڑھایا جاتا ہے. اسی کے ساتھ ہی تھوڑا سا اسی ٹائم کے اندر تھوڑا سا آگے جا کے ہم دیکھتے ہیں 2018 میں کہ جو ٹرمپ کی ایک مائنڈ سیٹ تھا ان کا یہ تھا کہ ہم نے جو نیٹو ہے, نیٹو فورسز ہیں, اس کے اوپر زیادہ ہم نے ایکسپینسز نہیں اس کے اوپر لگانے, اور دوسرا ہم نے جو ان کے یورپین الائز تھے ان کے ساتھ بھی ٹرمپ کے کچھ خاصے مائنڈ سیٹ ان کے ساتھ ان کا نہیں ملتا تھا. لیکن دیکھنے میں کچھ چیزیں اور آتی ہیں, وہ یہ کہ لیٹ 2017 اور 18 کے اندر ایٹ دا اسٹارٹ آف 2018 جو نیٹو ہے اس کی ڈیٹرنس کو مزید بڑھایا جاتا ہے, نیٹو کی جو فورسز ہیں اس کو مزید اسٹرانگ کیا جاتا ہے, نیٹو کی جو ڈپلائمنٹ ہے ان دا سینٹر آف سینٹرل یورپ اس کو بھی بہت زیادہ انکریز کیا جاتا ہے. کیوں؟ تاکہ نیٹو کا جو ایک ایفیکٹ ہے اس کو مزید اسٹرانگ کیا جا سکے. اس طرح سینٹرل یورپ میں پولینڈ میں اس چیز کو مزید بڑھایا گیا اور نیٹو کی فورس کو مزید اسٹرینتھن کیا گیا ٹرمپ کے پیریڈ کے دوران, اگرچہ ٹرمپ اس چیز کے اگینسٹ تھے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں اسی سارے سینیریو میں اس سارے ٹائم پیریڈ کے اندر جبکہ امریکہ کے جو ٹوٹل سٹانس تھا وہ اینٹی رشیا تھا, تو اس سارے پیریڈ کے اندر بہت سے جو مائنڈز تھے امریکن مائنڈز وہ یہ اس چیز کو چاہتے تھے کہ رشیا کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنا کے آگے چلا جائے. لیکن یہ چیزیں بالکل ممکن نہیں ہوئیں اس سارے پیریڈ کے دوران. حالانکہ کئی جگہ سے جو آواز ایک اٹھتی تھی امریکہ کے اندر سے وہ رشیا کو ساتھ لے کے چلنے کی تھی, لیکن کہیں بھی اس سارے 5 سے 6 سال کے عرصے کے دوران جتنے بھی یو ایس کے سٹانس تھے وہ اینٹی رشیا تھے. امید ہے آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی. اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ آنے والی نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم جو بائیڈن کا جو پیریڈ ہے پریزیڈینشیل پیریڈ اس کو ہم ڈیٹیل میں انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. سائم شہزاد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.